वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, नाज़रीन, पिछले क्लिप के अंदर तबलीगी जमात की मारूफ़ किताब फ़ज़ाइल सदक़ात के हवाले से मैंने शेख अबू याक़ूब का वाक़या आपके सामने रखा था कि जिसके अंदर वो कहते हैं कि जनाब एक शख्स ने मेरे पास आया और कहा कि मैं कल ज़ोहर के वक्त मर जाऊंगा, और अगले दिन ज़ोहर के वक्त वो आया और आकर तवाफ़ किया और नमाज़ पढ़ के थोड़ा दूर जाकर वो मर गया। उस पर मैंने एक सवाल आपको दिया था कि इसको कैसे मालूम चला कि अगले दिन मैं मर जाऊंगा। अल्लाह के नबी को तो नहीं मालूम चल सका कि मेरी मौत कब आनी है, साहबा इकराम को तो पता नहीं चल सका, इसको कैसे पता चल गया। दूसरी बात इसमें मैंने कही थी आपको कि जब इस शख्स को गुस्ल दिया गया, कफनाया गया, उसके बाद कब्र में उतारा गया, तो इसने आंखें खोल दी, और आंखें खोलने के बाद इसने साफ कहा कि मैं ज़िंदा हूँ और हर आशिक ज़िंदा हुआ करता है। जब अपने आप को तौहीद का दावा करने वाले ये देवबंद हजरात, तबलीगी जमात के मानने वाले अपने बुज़ुर्गों को ज़िंदा कर सकते हैं, तो फिर बरेलवियों से आप क्या तवक्को और उम्मीद रखते हैं। बरेलवियों ने तो फिर यहाँ तक लिख दिया, अल्लाहु अकबर, कि साहबा इकराम अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को लेकर जा रहे थे दफनाने के लिए, कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आंखें खोली और साहबा इकराम के साथ बात करना शुरू की। और आगे बढ़िए, यहाँ तक उन्होंने लिखा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी कब्र के अंदर जिंदा हैं, ना सिर्फ जिंदा हैं बल्कि ज़िंदगी भी ऐसी है कि आप पर आपकी बीवियां पेश की जाती हैं और आप उनसे शब्बाशी फरमाते हैं। जब ज़िंदगी है तो फिर ज़िंदगी को साबित तो करना पड़ेगा। यानी ये आप मुझको बताइए कि नबी की शान में गुस्ताखी है या नबी की शान बयान की जा रही है कि आपने ज़िंदा नबी को दफना दिया। नबी आंखें खोले साहबा से बातें कर रहे हैं और आपने ज़िंदा नबी को कब्र में दफना दिया। ये कैसी अहमकाना बातें हैं। इसी तरह से यही तबलीगी जमात वाले, यही देवबंद वाले, इनकी भी दास्तान मैं आपको बता रहा हूँ। मेरा काम बताना है, मैं सिर्फ आपकी रहनुमाई कर सकता हूँ, आपको बता सकता हूँ। अमल करना हर शख्स का अपना काम है। दलील मैं दे रहा हूँ, किताब का नाम मैं आपको बता रहा हूँ, और इसके बाद अब आपका काम है तहकीक करना। क्या ये तहकीक का मादा, ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप हक़ की जस्तजू करें, आप देखें कि हक़ कहाँ पर है। ये तबलीग के बहाने ये कहीं हमें गुमराह तो नहीं कर रहे, हमारे अकायद को बर्बाद तो नहीं कर रहे। देखिए इसी फ़ज़ाइल सदक़ात के अंदर लिखते हैं कि एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं, क्या ये दास्तान बुज़ुर्गों से चलती है, सिर्फ लिखा हुआ है, एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं, मैं मुर्दे को गुस्ल दिया। एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि मैंने मुर्दे को गुस्ल दिया तो मुर्दे ने मेरा अंगूठा पकड़ लिया। अजीब अजीब इनके यहाँ मामलात हैं। इनको ये करामात का, इनको जनाब ये कशफ का, इन सब चीज़ों का नाम दे देते हैं। मैं सिर्फ ये कहता हूँ, ये करामात, ये कशफ मेरे नबी के साथ क्यों नहीं हुआ। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी गुस्ल दिया गया, नबी ने किसी का अंगूठा क्यों नहीं पकड़ा? सिद्दीक़ अकबर का। नबी ने उमर का अंगूठा क्यों नहीं पकड़ा? नबी को जब दफनाया गया नबी ने क्यों नहीं कहा कि मैं जिंदा हूं और अल्लाह का हर आशिक जिंदा हुआ करता है? किस हदीस के अंदर है? बुखारी खोलिए, मुस्लिम खोलिए, कोई किताब खोलिए, लेकिन उसके अंदर सही अहादीस के अंदर, अहादीस सहीहा के अंदर कोई एक रवायत ऐसी आपको नहीं मिलेगी। ये सिर्फ सारी बंडलबाजियां हैं, सारी महज छोड़ियां हैं जिनको आप लपेटते जाइए। और अगर आप मुहक्किक हैं, आप तहकीक करना चाहते हैं, तो फिर आप तहकीक कीजिए कि अगर ये सब कुछ इनके बुजुर्गों के साथ हो रहा है तो ये सब कुछ इनके बुजुर्गों से ज़्यादा मेरा नबी हकदार था। मेरे नबी इस बात के ज़्यादा हकदार थे कि मेरे नबी को मालूम होता कि मुझे किस दिन कहाँ पर मरना है। मेरा नबी इस बात से बेखबर था, हालांकि मेरे नबी के ऊपर वही भी उतरा करती थी। मेरे मोहतरम भाइयों, कहता है कि जब उसको गुस्ल दिया तो उसने मेरा अंगूठा पकड़ लिया, और अंगूठा पकड़ा तो मैंने उसे कहा कि अंगूठा छोड़ दे, मुझे मालूम है तू जिंदा है, बस एक मकान से दूसरे मकान नकल मकानी है, इसके अलावा कुछ नहीं। आगे लिखते हैं, कहते हैं कि जनाब हमारे एक शेख फरमाते हैं, जब मेरे वालिद का इंतकाल हुआ, ये भी फ़ज़ाइल सदक़ात का वाक़या, अभी फ़ज़ाइल सदक़ात चल रही है। जब मेरे वालिद का इंतकाल हुआ, नहलाने के लिए तख्ते पर लिटाया तो वो हंसने लगे। वालिद का इंतकाल हुआ तो बाज़ लोग होते हैं उनके चेहरे पर
مسکراہٹ رہ جاتی ہے لیکن ہنسنا اور ہے، وہ ہنسنے لگے، اور ایک ہے کہ مسکراہٹ کا آ جانا۔ اللہ اکبر، کہ چہرے پر بعضوں کے چہرہ اتنا پر نور ہوتا ہے کہ ان کے چہرے پہ خوبصورت سی اسمائل ہوتی ہے، موت کے وقت بھی خوبصورت سی مسکراہٹ ہوتی ہے۔ یہ بھی کوئی اللہ والے ہوتے ہیں، لیکن یہاں پر لفظ مسکراہٹ کا نہیں کہ ان کے چہرے پر مسکراہٹ بکھری ہوئی تھی۔ لفظ پہ غور کیجئے گا، جب میرے والد کا انتقال ہوا، نہلانے کے لیے تختے پر لٹایا گیا تو وہ ہنسنے لگے، لوگ ان کو چھوڑ کر بھاگ گئے۔ میں تو یہ سمجھا کہ ہنسنے کیوں لگے، کہیں نہلاتے وقت کسی نے ان کو گدگدی نہ کر دی ہو، ایسا تو نہیں ہوا ہوگا۔ یہ تو خیر میں ایک چٹکلا لے رہا ہوں کہ مجھے ایسا لگا کہ صاف لکھا ہوا ہے ہنسنے لگے۔ ہنستا تو بندہ تبھی ہے جب اس نے کوئی لطیفہ سنا ہو، ہنستا تو بندہ تبھی ہے جب اس کو کسی نے گدگدی کی ہو۔ تو میں سمجھا کہ شاید ہو سکتا ہے نہلانے والے نے کوئی شرارت کی ہو اور مردے کو گدگدی کر دی ہو۔ کیسی بے وقوفانہ باتیں ہیں۔ کہتا ہے کہ جناب ہمارے شیخ فرماتے ہیں کہ جب میرے والد کا انتقال ہوا، نہلانے کے لیے ان کو تختے پر لٹایا تو وہ ہنسنے لگے، نہلانے والے ان کو چھوڑ کر بھاگ گئے۔ تو بھائی بھاگیں گے؟ جس کو تم مردہ سمجھ رہے ہو، اگر وہ آنکھ کھول دے، وہ بول دے، وہ ہنس دے، وہ مسکرا دے تو نہلانے والا بھاگے گا نہیں تو اور کیا کرے گا؟ اور اگر عقل مند ہوگا تو فوراً ڈاکٹر کو، طبیب کو، حکیم کو بلا کر لائے گا کہ دیکھو دیکھو یہ زندہ ہے، اس نے آنکھیں کھولی ہے، اس نے بولا ہے، اس نے ہنسا ہے، یہ زندہ ہے، اس نے انگوٹھا پکڑا ہے، یہ زندہ ہے۔ لیکن یہاں پر چونکہ قصہ کہانی گپ شپ ہے تو کوئی ڈاکٹر کو بلانے نہیں گیا، کوئی حکیم طبیب کو بلانے نہیں گیا۔ ہنستا ہوا دیکھ کر اس مردے کو جناب انہوں نے کیا کیا، نہلانے والے ڈر کر بھاگ گئے۔ پھر ان کے دوستوں میں سے ایک رفیق، ایک ساتھی ان کے آئے، انہوں نے آ کے مردے کو نہلایا۔ میرے محترم بھائیوں، بتانے کا مقصد ہے اس جیسی بہت ساری گپ شپ موجود ہیں اس فضائل صدقات میں، فضائل حج میں۔ ابھی آگے آگے دیکھیے، میں جو آپ کو واقعات سناتا جاؤں گا، آپ ان واقعات کو سنیے اور اس بات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ ان کتابوں کے اندر محض گپ شپ موجود ہے، محض ایسی قصے کہانیاں، جھوٹے قصے کہانیاں موجود ہیں۔ ہر واقعے کو، اس بات کو اس طرح سے سمجھ لیا کریں کہ اگر یہ ان کے بزرگوں کے ساتھ ہوا ہے تو میرا نبی اس سے زیادہ حقدار تھا۔ اگر ان کے بزرگ کو معلوم چل گیا کہ کل ظہر کے وقت میں آ کر اس جگہ پر مروں گا تو میرا نبی اس سے بڑھ کر حقدار تھا کہ میرے نبی کو معلوم ہوتا کہ 12 ربیع الاول کو پیر والے دن چارج کے وقت میرا انتقال عائشہ کے گھر پر ہوگا۔ میرا نبی پہلے سے صحابہ کو بتا دیتا، لیکن جب میرے نبی نے صحابہ کو یہ نہیں بتایا کہ پیر والے دن 12 ربیع الاول کو چارج کے وقت میں عائشہ کے گھر میں عائشہ کی ٹانگوں پر سر رکھ کر مر جاؤں گا، تو اس کے بزرگوں کو کیسے پتا چل گیا کہ کل ظہر کے وقت میں مر جاؤں گا؟ ان کا بزرگ قبر میں اتارتے ہوئے کیسے کہہ رہا ہے آنکھیں کھول کر کہ میں زندہ ہوں، اللہ کا ہر عاشق زندہ ہوا کرتا ہے۔ میرا نبی اس سے زیادہ حقدار تھا کہ میرا نبی قبر میں آنکھیں کھولتا اور کہتا کہ میں تو اللہ کا نبی ہوں اور اللہ کا نبی زندہ ہوا کرتا ہے۔ لیکن ایسا کچھ میرے نبی کے ساتھ بھی نہیں ہوا، کیونکہ میرے محترم بھائیوں یہ اصول ہے کہ جو مر گیا سو مر گیا، اس کا دنیا سے سلسلہ منقطع ہو گیا۔ مرنے والا کبھی آنکھیں نہیں کھولا کرتا، مرنے والا کبھی ہنسا نہیں کرتا، مرنے والا کبھی باتیں نہیں کیا کرتا، مرنے والا کبھی انگوٹھا نہیں پکڑا کرتا۔ یہ سب کچھ کیوں یہ کر رہے ہیں؟ اپنے بزرگوں کی کرامات، ان کی واقعات، ان کی عظمت کا بیان کرنے کے لیے۔ لیکن میرے محترم بھائیوں، ان واقعات کے ذریعے سے بہت سارے لوگوں کی اصلاح ہوئی کہ انہوں نے سوچنا شروع کیا کہ یار یہ سب کچھ جب میرے نبی کے ساتھ نہیں ہوا، اتنے معاملات، اور جو عقل مند لوگ ہیں، آج کل تو سائنس کا دور ہے، پڑھے لکھے لوگ ہیں، وہ ان قصے کہانیوں میں نہیں آتے اور ان قصے کہانیوں کو انہوں نے چھپایا ہوا ہے۔ ابھی تو آگے دیکھیے جو پوسٹ مارٹم کی مزید سلسلے چلیں گے، آپ حیران ہو جائیں گے کہ اللہ کی قسم آپ کی عقل دنگ رہ جائے گی کہ جو واقعات انہوں نے فضائل صدقات، فضائل حج کے اندر لکھے ہوئے ہیں۔ پھر جب میں آؤں گا اس سے بھی آگے چل کر فتاوی عالمگیری کے اوپر، جب میں آؤں گا در مختار کے اوپر، جب میں آؤں گا ان کی کتابوں کے اور مزید کتابوں کے اوپر، آپ حیران ہو جائیں گے کہ اللہ کی قسم ہے اتنے گندے واقعات ان کی کتابوں کے اندر اور گندے مسائل ان کی کتابوں کے اندر موجود ہے کہ آپ کی حیرانگی کی انتہا نہ رہے گی۔ اللہ کریم آپ کو اور مجھ کو حق بات کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔